बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। एक दफ़ा सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी अपने कमरे में आराम फरमा रहे थे, क्योंकि इस सुबह के वक्त सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह बहुत तवील सफ़र से लौटे थे। चंद लम्हों के बाद एक सिपाही आपके कमरे के दरवाज़े पर आया और अंदर आने की इजाज़त चाही। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह जो कि आराम फरमा रहे थे, लिहाजा अंदर से कोई जवाब न आया। दरवाज़े पर मामूर मुहाफ़िज़ों ने कहा कि सुल्तान आराम फरमा रहे हैं, लिहाजा आप थोड़ी देर बाद आ जाना। वो सिपाही आपका बहुत ही वफ़ादार सिपाही था। उसको बिला झिझक मुहाफ़िज़ों के सुल्तान के कमरे के अंदर जाने की इजाज़त होती थी, लिहाजा उसने भी सुल्तान को जगाना मुनासिब नहीं समझा और सुल्तान के कमरे के दरवाज़े के साथ बैठ गया। वो इंतज़ार करता रहा कि जब सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह बेदार हों तो तब वो इससे मुलाकात करेंगे। चंद लम्हे गुजरने के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की आंखें खुली तो अंदर की हरकत से मालूम हुआ कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह नींद से बेदार हो चुके हैं। सिपाही ने इजाज़त चाही और आपके कमरे के अंदर चला गया। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने सिपाही को कहा कि ऐसी क्या ख़ास बात थी कि तुम इतनी देर से मेरे कमरे के बाहर इंतज़ार फरमा रहे थे। वो सिपाही बड़ा हैरान हुआ कि सुल्तान को कैसे पता चला कि मैं बाहर इंतज़ार कर रहा हूँ। सिपाही ने सुल्तान से कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, आप तो नींद में थे, आपको कैसे मालूम कि मैं बाहर खड़ा आपका इंतज़ार कर रहा था। तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि वो इंसान कभी फातिह सुल्तान नहीं बन सकता जो सोते हुए देख ना सके, वो कुछ ना कुछ महसूस कर सके। वही असल में फातिह सुल्तान और बहादुर सरदार होता है, जो सोता हुआ सुन भी सके, देख भी सके और महसूस भी कर सके। सिपाही बड़ा हैरान हुआ और फिर सुल्तान ने उससे पूछा, बताओ क्या बात है। तो इसने कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, शाही हकीम साहब आपसे मिलना चाहते हैं। सुल्तान ने कहा, इजाज़त है, आप हकीम को अंदर ले आएं। सिपाही बाहर गया और चंद लम्हों के बाद शाही हकीम को लेकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाज़िर हुआ। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने हकीम से पूछा, हकीम साहब बताओ क्या बात है, आखिर मुझसे मिलने की तुम्हें इतनी जल्दी और क्या ज़रूरत पेश आई। तो हकीम साहब ने कहा, हजूर, एक बात जो मुझे कई दिनों से परेशान कर रही है, इस सिलसिले में आपसे बात करनी थी। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने इससे पूछा, बताओ कौन सी बात है। तो इसने कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, मेरे हकीम खाने में मेरी बहुत सारी शागिर्दों में एक शागिर्द जो कि एक खातून है और यहूदी मज़हब से ताल्लुक़ रखती है, लेकिन उसने इस्लाम के बारे में बहुत कुछ पढ़ा और इस्लाम के बारे में बहुत कुछ सीखा, लेकिन चंद एक सवाल हैं जिसकी वजह से वो अभी तक मुसलमान नहीं हुई। वो चाहती है कि मुसलमान हो जाए, लेकिन एक सवाल का जवाब मेरे पास नहीं, जिसकी वजह से वो अभी तक मुसलमान नहीं हुई। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने मुस्कुरा कर कहा, सुल्तान के हकीम होते हुए तुम्हें एक सवाल का जवाब नहीं आया, बताओ वो कौन सा सवाल है। इस औरत के ईमान लाने के दरमियान रुकावट बना हुआ है। तो हकीम साहब ने कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, वो खातून कहती है कि अगर मुसलमान खंजीर का गोश्त क्यों नहीं खाते, आखिर इसमें कैसी बुराई है। इस खंजीर के गोश्त खाने का ऐसा क्या नुकसान है जिसकी वजह से मुसलमान खंजीर का गोश्त नहीं खाते, बल्कि इससे सख्त नफरत करते हैं। और वो ये भी कहती है कि हमारे गांव में तो सारे लोग अक्सर खंजीर का गोश्त खाते हैं, हम अपने कबीलों में भी पालते हैं और जवान होने पर उनको काट कर खाते हैं। और वो जब मेरे पास इसका सबक लेना शुरू हुई, वो भी अपने घर वालों के साथ खंजीर का गोश्त खाती है, क्योंकि यहाँ तो उसे खंजीर का गोश्त मुयस्सर नहीं। लेकिन मेरे पास उसके सवाल का जवाब नहीं, क्योंकि मैं इस बारे में नहीं जानता। आप इसके सवाल का जवाब देंगे तो आपकी वजह से ये गैर मुसलमान हो जाएगी। ये सुनकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कहा कि कल तुम इस खातून के लिए मेरे दरबार में हाजिर हो जाना। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह जब सुबह दरबार में पहुंचे तो हकीम साहब इस खातून को लेकर दरबार में हाजिर हुआ और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, सुल्तान मुअज़्ज़म, ये है वो खातून जो मेरी शागिर्द है। ये देखकर सुल्तान ने इस औरत को कहा, बताओ खातून, तुम्हारा क्या सवाल है। तो उस औरत ने कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, मैंने इस्लाम के बारे में बहुत कुछ पढ़ा, बहुत कुछ सीखा और हत्ता कि मैं इस जगह पर आ खड़ी हूँ कि मैं इस्लाम को कबूल कर लूँ। लेकिन एक बात है जो मुझे इस्लाम कबूल करने से रोक रही है, और वो ये बात है कि इस्लाम खंजीर का गोश्त खाने से क्यों मना करता है।
حتیٰ کہ یہ تو ہماری سب سے پسندیدہ خوراک ہے۔ میں نے ہر جگہ دیکھا کہ اسلام نے جس چیز کے بارے میں منع کیا وہاں اس کی دلیل ملی، لیکن اس خنزیر کے گوشت کے بارے میں مجھے ابھی تک کوئی مضبوط دلیل نہیں ملی۔ میں نے بائبل کو پڑھا تو وہاں بائبل میں بھی خنزیر کا گوشت کھانے سے منع کیا گیا، لیکن آخر اسلام کیوں منع کرتا ہے؟ آخر اس گوشت میں ایسی کیا خرابی ہے کہ اسلام کو کھانے سے منع کرتا ہے؟ یہ یہودیوں کی تو سب سے پسندیدہ خوراک ہے۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں 3 جگہ پر خنزیر کا گوشت کھانے سے منع فرمایا، پھر آپ نے ان آیات کا بھی ذکر کیا۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی نے اپنے ایک مشیر کو کہا کہ وہ بائبل کی کتاب میرے پاس لے آؤ جو اپنی اصل حالت میں موجود ہے۔ جب بائبل کی کتاب آگ کے سامنے پیش ہوئی تو آپ نے وہی جگہ تلاش کر دی جہاں لکھا ہوا تھا کہ خنزیر کا گوشت کھانا منع ہے۔ پھر خاتون نے کہا کہ یہ کیا بات ہوئی؟ جو میرے پاس کتاب ہے اس میں تو واضح لکھا ہوا ہے کہ خنزیر کا گوشت کھانا منع نہیں۔ تو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ مجھے ترس آتا ہے تمہارے ان لکھاریوں پر جو اپنی عیاشیوں کے لیے اس پاک کتاب کو اپنے لفظوں سے بالکل تبدیل کر رہے ہیں۔ یہ جو بائبل تمہارے پاس ہے وہ اپنی اصل حالت میں موجود نہیں، یہ تمہارے اپنے لکھاریوں کی لکھی ہوئی کتاب ہے۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی نے فرمایا کہ میں تو کتاب اس سے ثابت کیا کہ خنزیر کا گوشت کھانا منع ہے، پھر اب میں تمہیں سائنسی لحاظ سے معلوم کر کے دوں گا۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے اس خاتون کو حکم دیا کہ خنزیر کا گوشت پکا کر کل صبح میرے دربار میں لے آنا۔ وہ خاتون سلطان کے سپاہیوں کے ساتھ جنگل میں گئی، ایک سور کا شکار کیا اور اگلی صبح اس کو پکا کر سلطان صلاح الدین ایوبی کے سامنے لے آئی۔ سلطان نے اس کو کراہت سے دیکھتے ہوئے اس خاتون کو کہا کہ اب اس پکے ہوئے گوشت میں ایک بوٹی کو چھری کے ساتھ 2 حصے کرو۔ جب خاتون خنزیر کی بوٹی کے 2 حصے کیے تو اس کے درمیان میں سے گوشت کچا تھا۔ سلطان نے کہا، اے خاتون کیا تم نے اس گوشت کو اچھی طرح پکایا نہیں؟ تو اس نے خاتون نے کہا، نہیں سلطان معظم، میں نے اس کو بہت اچھی طرح پکایا ہے۔ تو سلطان نے کہا کہ اب تمہاری سمجھ میں میری بات ضرور آ جائے گی۔ یہ حرام گوشت چاہے تم اسے جتنا بھی اچھی طرح پکا لو، اگر چاہے تو اس کو آگ کی کتنی ہی تپش دو، لیکن یہ پوری طرح پکتا نہیں بلکہ یہ درمیان میں کچا رہ جاتا ہے، اور جب یہ تمہارے پیٹ کے اندر جاتا ہے تو بہت ساری بیماریوں کا سبب بنتا ہے۔ اس لیے تو اسلام نے اس کو کھانے سے منع کر دیا۔ آپ خود ایک حکیم ہیں، آپ خود دیکھیں جو چیز کچی آپ کے پیٹ کے اندر چلی جائے تو وہ جا کر کتنی خرابیاں پیدا کر سکتی ہے۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے اس خاتون کو کہا کہ آپ کو سور کے بارے میں تمہیں کچھ بتانا چاہتا ہوں۔ پھر سلطان نے کہا کہ یہ سور جس جگہ رہتا ہے اپنے ارد گرد حتیٰ کہ انسانوں کی بھی گندگی کو کھا جاتا ہے، اس کی اکثر خوراک بہت ہی غلیظ ہوتی ہے۔ بات یہ ہے کہ جو سور واحد بے شرم جانور ہے، جب اس کی مادی یعنی اس کی بیوی کے ساتھ جب کوئی دوسرا سور جنسی تعلق قائم کرتا ہے تو یہ خوش ہوتا ہے اور فخر محسوس کرتا ہے۔ یہ واحد جانور ہے جس میں اتنی زیادہ بے شرمی بھری ہوئی ہے۔ آپ خود دیکھیں کہ ایسے جانور کا جب آپ گوشت کھائیں گے جس کی بنیاد غلاظت سے بھری ہوئی ہے تو وہ تمہیں کیا فائدہ دے گا؟ یہ بات سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی کے سامنے جھک گئی اور کہا کہ سلطان معظم، آپ مجھے اپنی ہی زبان سے کلمہ پڑھائیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے عورت کو کلمہ پڑھایا اور تمام دربار اللہ اکبر کے نعروں سے بلند ہو گیا۔ آپ کو یہ واقعہ کیسا لگا؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ جزاک اللہ۔